बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पढ़ना शुरू करती हूँ उसके नाम की मदद से जो तमाम सिफ़ात कामला का जामे, बिला दरख्वास्त देने वाला और सच्ची मेहनतों को ज़ाय नहीं करने वाला। क्लास का आगाज़ तिलावत कुरान करीम से करेंगे। मैं एडमिन से गुजारिश करूँगी किसी एक मुतल्लिमा को माइक दीजिए प्लीज़। G63294. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरुल्लाह वजिलत कुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानन व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। तर्जुमा, मोमिन सिर्फ वही हैं कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो इनके दिल डर जाते हैं, और जब उन पर उसकी आयत पढ़ी जाती हैं तो वो इनको ईमान में बढ़ा देती हैं और वो अपने रब पर ही तवक्कल करते हैं। सूरह इनफाल आयत नंबर 3। जी एडमिन प्लीज किसी एक मुतल्लिमा को माइक दीजिए हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए। G63269. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim. Innaka hamidum majid. हजरत कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हो रवायत करते हैं कि मैंने हजरत अंस रजी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत किस तरह थी, तो उन्होंने जवाब दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मद को जाहिर करके तिलावत फरमाते थे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पढ़कर बतलाया कि बिस्मिल्लाही और अर्रहमानी और अर्रहीमी में हरूफ मद को खींच कर पढ़ते थे। जाकिल्लाह। सूरत सही बुखारी सही बुखारी। जी जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। जी एडमिन प्लीज किसी एक मुतल्लिमा को माइक दीजिए इरशाद मुबारक पेश करने के लिए। G63262. जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरशाद मुबारक हज़रत खलीफातुल मसीह अव्वल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। मैंने बहुत मैंने बहुत से आदमियों को देखा है कि जब इनको कहा गया कि कुरान शरीफ भी पढ़ा करो तो उन्होंने आखिर कहा तो यही कहा कि कोई बहुत ही खूबसूरत उम्दा सा कुरान दो, और वो भी मुफ्त। अल्लाह अल्लाह। नावलों और अंग्रेजी किताबों की खरीद में जिस कदर रुपया खर्च किया जाता है, इसका 100वां हिस्सा भी कुरान शरीफ के लिए खर्च नहीं कर सकते। चाहिए तो ये था कि सारी तवज्जो इसकी तरफ होती है, मगर सारी छोड़ अधूरी भी नहीं। मुझे इस वक्त एक मामूल की बात याद आ गई कि मैंने इसको कहा कि कुरान शरीफ पढ़ो, तो इसने कहा कि कोई आला दर्जे का खूबसूरत तरीन
قرآن ہو تو دو۔ میں نے اپنے دل میں کہا اللہ یہ شخص اپنے کوٹ پتلون کے لیے تو اس قدر روپیہ خرچ کر سکتا ہے اور نہیں لے سکتا، قرآن نہیں لے سکتا۔ یہ بناوٹی بات نہیں، خود سوچ کر دیکھ لو، جس قدر جیب خرچ کے واسطے دیتے ہو دین پڑھانے کے لیے اتنا نہیں دیتے۔ خطبات نور صفحہ 69 to 70۔ جزاک اللہ۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ کچھ اعلانات ہیں۔ ہماری ایڈمن ٹیمز کلاس کے آغاز سے آخر تک آپ کی اٹینڈنس کا ریکارڈ رکھتی ہیں، اس لیے گزارش ہے کہ جب آپ کلاس میں داخل ہو جائیں تو آخر تک کلاس سے مستفید ہونے کی کوشش کریں۔ بریک آؤٹ رومز میں بھی ہم آپ کی اٹینڈنس کا ریکارڈ رکھتے ہیں۔ آپ کی اٹینڈنس 90% ہوگی تو ہی G6 کورس کی ٹیم آپ کو سرٹیفکیٹس ارسال کریں گی۔ اس کے علاوہ میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ قرات مقابلہ کی جو تاریخ ہے، لاسٹ تاریخ ہے، وہ آپ نے 25 سے 30 کے درمیان اس کی ریکارڈنگز بھیجنی ہے، اور موضوعاتی لیکچرز کی جو آپ نے PDF ارسال کرنا ہے وہ 15 نومبر تک کرنا ہے، اور ukquranClass@gmail.com پر یہ آپ نے ارسال کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے کلاس کا نام G6، آپ کا اپنا نام، ID، جماعت کا نام اور کنٹری لکھ کر ہمیں ارسال کرنا ہے۔ جزاکم اللہ۔ آگے بڑھتے ہیں۔ سورہ حامیم السجدہ، اس بار G6 سلیبس میں سورہ حامیم السجدہ منتخب کی گئی ہے، جس پر ہم قواعد کی بھی پریکٹس کر رہے ہیں، جو کہ بریک آؤٹ روم میں ہو رہی ہے۔ ساتھ ساتھ لفظی ترجمہ ہر سوموار کو پیش کیا جاتا ہے، اور ہر جمعرات کو موضوعاتی لیکچرز پیش کیے جا رہے ہیں۔ اب تک ہم آپ کے سامنے اس سورہ کا مکمل تعوذ پر ایک لیکچر اور حروف مقطعات پر ایک لیکچر پیش کر چکے ہیں، جو کہ اسی سورہ کی آیت نمبر 2 میں بیان کیا گیا ہے۔ آج ہم الرحمن اور رحیم کے موضوع پر لیکچر پیش کریں گے، جو کہ آیت نمبر 1 میں بھی اور اس سورہ کی آیت نمبر 3 میں بیان ہوا ہے۔ اب میں اپنی ساتھی ٹیچر سے گزارش کروں گی کہ وہ آپ کے سامنے موضوعاتی لیکچر پیش کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تنزیل من الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کی صفات الرحمن اور الرحیم، اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام اللہ ہے اور یہ اسم اعظم کہلاتا ہے۔ اللہ کا نام اس ہستی پر بولا جاتا ہے جس میں کوئی نقص ہو ہی نہیں سکتا۔ کمال دو قسم کے ہوتے ہیں، بالحاظ حسن یا بالحاظ احسان، بس وہ دونوں قسم کے کمال اس لفظ میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی نام قرآن کریم میں مذکور ہیں وہ صفاتی نام ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ میں جو خوبیاں پائی جاتی ہیں ان کو صفات کہتے ہیں، اور ان کی تعداد کا علم خدائے علیم و خبیر ہی کو ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جو سورۃ الفاتحہ سے پہلے لکھی گئی ہے، اس میں الرحمن اور الرحیم کا مطلب زمین و آسمان کو پیدا کرنے اور قانون قدرت جاری کرنے سے ہے، یعنی کائنات کا آغاز، انسان کا آغاز، ہر چیز کا آغاز۔ صفت الرحمن اور الرحیم کی سب سے بڑی اہمیت یہ ہے کہ اسے قرآن مجید کی پہلی آیت میں رکھا، یعنی سورۃ الفاتحہ سے پہلے، اور پھر ہر سورت کی پہلی آیت میں بھی یہ صفات آئی ہیں، یعنی اس اللہ کے نام کے ساتھ جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا اور ایسے قانون قدرت جاری فرمائے تاکہ اس کا فضل بار بار آئے۔ الرحمن بے انتہا رحم کرنے والا اور بن مانگے دینے والا، جس کی رحمت عام ہو، ہر ایک کو اس کا فائدہ پہنچے۔ الرحیم بار بار رحم کرنے والا اور سچی محنت کو ضائع نہیں کرنے والا، نیک عمل کے نتیجہ میں نیک بدلہ دینے والا۔ الرحمن بن مانگے دینے والا اور حد سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، لازم و ملزوم ہے،
क्योंकि जो रहम में बे इंतहा न हो वो बिन मांगे नहीं दिया करता। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ये दोनों सिफात ही अल्लाह ताला की सिफात में सबसे बड़ी सिफात हैं, बल्कि ये उसके तमाम सिफाती नामों के खुलासों का खुलासा और हकीकतों का निचोड़ हैं। ये हर उस शख्स के कमाल का मायार हैं जो कमाल का तालिब है और अखलाक इलाहिया का रंग इख्तियार करता है। ये दोनों सिफात सिफातुल्लाह कहलाती हैं। इनके मरकजी हरूफ भी रा हा मीम हैं, मगर सिफत रहमान फालान के वजन पर है, जिसके माना में बहुत शिद्दत पाई जाती है, जैसे बे इंतहा रहम करने वाला, हद से ज्यादा रहम करने वाला। और रहीम फाइल के वजन पर आता है, जिसके माना में एक तकरार और इस्तमरार और दोहराया जाना पाया जाता है, जैसे बार बार रहम करने वाला। सिफत रहमान कुरान मजीद में 169 बार और सिफत रहीम 228 मरतबा इस्तेमाल हुई है। तो रहमानियत जहाँ आगाज करती है तख्लीक का और इंसान का, वहाँ इसके साथ रहीमियत ये एहसास दिलाती है कि किसी ऐसे रहमान खुदा के ताल्लुक में ये बात नहीं हो रही जो एक दफा रहम करके छोड़ चुका है, बल्कि ऐसा रहमान है जो हमेशा रहने वाला है। तो इससे बेहतर अल्लाह का तारुफ लफ्जों में मुमकिन नहीं है। और अल्लाह की शान है कि कुरान करीम में हर दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से सूरतों का आगाज हुआ है, सिवाय एक के। सिफत रहमान की मिसाल खुद कुरान करीम दे रहा है और बेहद तशरीह भी कर दी है, जैसा कि सूरतुर रहमान में की पहली चंद आयात, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। अर्रहमान यानी खुदा ताला ने जो रहमान है कायनात पैदा की, अल्लमल कुरान और कुरान भी सिखाया। खुदा ताला फिर फरमाता है खलकल इंसान, अल इंसान रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, यानी इंसान कामिल। उन्होंने कुरान को समझना था और उनको कुरान मिलना था। और फिर ये कि इंसान को भी उसी ने ही पैदा किया, यानी रहमान खुदा ने। अर्रहमान खलकल इंसान, इसमें क्या हिकमत है? खुदा ताला का असल मकसद था कि इंसान बनाकर उसे बयान की कुव्वत अता कर दे, और जितनी भी चीजें, जितने भी खजाने हैं, मसलन कोयला, लकड़ी, तेल, हीरे, सब इंसान पर ही इकट्ठे हो जाते हैं और वो सारी कायनात से फायदा उठा रहा है। अगर इंसान को पैदा ना फरमाता तो कायनात का फायदा उठाने वाला कोई ना होता। इसी वजह से अल्लाह ताला अगली आयत में फरमाता है खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, यानी इंसान को अल्लाह ताला ने पैदा किया, फिर उसको बयान का तरीका सिखाया, इसको अपना मकसद बयान करना सिखाया, उसको अच्छे बुरे की तमीज सिखाई। इस सब चीज को बयान कहते हैं। जो चीज दिल की खुलकर बयान करें उसको कहते हैं कुव्वत बयान, यानी बयान करने की कुव्वत। और फिर उसे कुरान सिखाया, और यही अल्लाह ताला का मकसद था कि वो इंसान को पैदा करे और फिर कायनात के तमाम जानदारों पर इंसान को फौकियत अता फरमाए। रहमानियत के नतीजे में बिन मांगे देने वाला तख्लीक करने लगा, और इन चीजों की तख्लीक उसने मुकम्मल की जो चीजें मांगने की अहलियत ही नहीं रखती थी। इनको वजूद की तलब बख्शी और फिर रबूबियत में इनको तरक्की देकर कहाँ तक पहुंचा दिया, वहां तक जहां इसके लिए एक जहान रोशन हो गया जिसे खल्के आखिर कहा जाता है। और वो जहान है कुरान का जहान, मजहब का जहान, अल्लाह ताला से ताल्लुक का जहान। तो इस तरह आलमीन के नए माना वजूद में आए तो इन मानों के लिहाज से रहमानियत और रहीमियत की तकरार जरूरी हो गई। चुनांचे कुरान करीम में है, ये रहमान खुदा है जिसने कुरान सिखाया, यानी कोई मांगने वाला नहीं था मगर एक नया जहान आम इंसान के लिए रोशन फरमा दिया जो रूहानी तख्लीक का जहान है। इसका भी वही खुदा है जो आम कायनात का खुदा है, मगर यहाँ
ताल्लुक इन बंदों से हो जाएगा जो अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं और अल्लाह के कलाम से रोशनी पाते हैं और उसकी हदायत पर अमल करने की कोशिश करते हैं। बस वो मजमून जो तख्लीक कायनात से शुरू हुआ था अब रूहानी तख्लीक के मैदान में दाखिल हो गया है। और दूसरा रहीम हमें बताता है कि रहमान खुदा ने इंसान की रूहानी तरक्कियात के लिए एक जहान नौ पैदा कर दिया है और वो रहीम भी है, यानी मुसलसल और बार बार हदायत के सामान करता रहेगा। कुरान करीम में हर वो चीज मौजूद है जो इंसान की रहनुमाई करती है। शुक्र खुदाए रहमा जिसने दिया है कुरान, गुंचे थे सारे पहले अब गुल खिला यही है। ऐ मेरे रब्बे रहमा तेरे ही हैं ये एहसान, मुश्किल हो तुझसे आसान हरदम रजा यही है। दिल में यही है हरदम तेरा सहीफा चूमूं, कुरान के गिर्द घूमूं, काबा मेरा यही है। जज़ाकल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया, बहुत बेहतरीन, अल्हम्दुलिल्लाह। अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं, क़वाइदुत तजवीद, क़वाइद की बुनियाद और वजाहत। आज हम मद्दात के बारे में पढ़ेंगे, यानी अलीफ वाव या के क़वाइद। मद्दात अलीफ वाव या के क़वाइद। मद से मुराद है लंबा करना, खींचना, और इसके इस्तिलाही मानी है हरूफ मद, हरूफ लीन की आवाज को लंबा करना। पहले हम मद असली देखते हैं। हरूफ मद्दा के बाद मद लंबा करने का कोई सबब ना हो तो इसको मद असली, तबई या जाती कहते हैं। इसकी 3 अकसाम है, अलिफ मदिया, वाव मदिया, या मदिया। अगर अलिफ से पहले फतहा हो तो ये अलिफ मदिया कहलाती है। वाव साकिना से पहले दम्मा हो तो ये वाव मदिया कहलाती है। या साकिना से पहले कसरा हो तो ये या मदिया कहलाती है। और इनकी अदायगी के लिए 2 सेकंड का वक्त दरकार होता है। जैसे अलिफ से पहले बा के ऊपर फतहा है तो जिसको जब हम अदा करेंगे तो 2 सेकंड का वक्त देंगे, जैसे बा। इसी तरह वाव साकिना से पहले दम्मा है बा के ऊपर, तो इसको जब हम अदा करेंगे तो 2 सेकंड का वक्त देते हुए इसको खींचेंगे, बू। इसी तरह या साकिना से पहले बा के नीचे कसरा है तो इसको जब हम पढ़ेंगे तो इसको भी 2 सेकंड का वक्त देते हुए खींचेंगे, जैसे बी। अब हम आते हैं मद्दे लीन पर। लीन से मुराद है नरमी। इसकी 2 अकसाम है, वाव लीन, या लीन। वाव साकिना से पहले फतहा हो तो इसको वाव लीन कहते हैं। इसी तरह या साकिना से पहले भी फतहा हो तो इसको या लीन कहते हैं। और इनकी अदायगी का वक्त भी तकरीबन 2 सेकंड होता है। जैसे वाव साकिना से पहले बा के ऊपर फतहा है तो जब हम इसको अदा करेंगे तो इसको हाफ सर्कल में इसकी अदायगी होती है और नरमी के साथ इसकी अदायगी होती है, जैसे बाऊ। इसी तरह या साकिना से पहले फतहा है, इसकी अदायगी भी नीचे की तरफ 2 सेकंड की होगी, तकरीबन बाई। मद्दे असली में और मद्दे लीन में फर्क ये होता है कि अलिफ से पहले फतहा हमेशा होगी, वाव साकिना से पहले दमा होगी और या साकिना से पहले कसरा होगी। लेकिन लीन, हरूफ लीन जो होते हैं उनमें हमेशा पहले फतहा ही होगी। आगे बढ़ते हैं, मद्दे जायद। मद्दे असली को मजीद लंबा करने को मद्दे जायद कहते हैं। इसकी 2 अकसाम होती है, मद्दे सगीर और मद्दे कबीर, और इनको इन अलामात से जाहिर किया जाता है। अभी के लिए समझना इतना ही काफी है कि मद्दे जायद की 2 अकसाम है, मद्दे सगीर और मद्दे कबीर, और इनको इन अलामात से जाहिर किया जाता है। आगे चल के हम इसके मजीद उसूल पढ़ेंगे। मद्दे सगीर को 3 से 5 सेकंड लंबा किया जाता है और मद्दे कबीर को 4 से 6 सेकंड लंबा किया जाता है। मद्दे असली की कायम मकाम हरकात इशबाइया होती हैं, यानी अलिफ मदिया की कायम मकाम हरकत फतह इशबाइया, वाव मदिया की कायम मकाम हरकत दम्मा इशबाइया और या मदिया की कायम मकाम हरकत कसरा इशबाइया है। अब थोड़ी सी वजाहत कर लेते हैं हरकात व मद्दात की।
حرکات مختصرہ کو لمبا نہیں کرتے، یعنی کہ جو حرکات مختصرہ ہوتی ہیں فتح، دمہ اور کسرہ، ان کو لمبا نہیں کرتے، ان کو 1 سیکنڈ کا وقت دے کے پڑھتے ہیں۔ حرکات اشباعیہ اور حروف مد کو 1 الف کے برابر یا 2 سیکنڈ لمبا کرتے ہیں۔ حرکات اشباعیہ اور حروف مد یا مد اصلی جو ہے اس کو ہم 2 سیکنڈ یا 1 الف کے برابر لمبا کر کے پڑھتے ہیں۔ حرکات مختصرہ اور حرکات اشباعیہ کے حروف ایک جیسے ہوتے ہیں، یعنی حرکات مختصرہ اور حرکات اشباعیہ کے حروف ایک جیسے ہوتے ہیں۔ حرکات اشباعیہ اور حروف مدہ کی آواز ایک جیسی ہوتی ہے، جس حرف کے اوپر اشباعیہ حرکت ہوگی یا حروف مد ہے ان کی آواز ایک جیسی ہوتی ہے، ایک جتنا لمبا کرتے ہیں ان کو۔ مد اصلی کی ادائیگی حروف کو کھینچ کے کی جاتی ہے، جیسے تو، تو، تی۔ مد لین کی ادائیگی نرمی سے کی جاتی ہے، تاؤ، تائی۔ آگے بڑھتے ہیں اور اہم نکات کی دہرائی کر لیتے ہیں۔ الف سے پہلے فتح ہو، الف سے پہلے فتح ہو، واو ساکنہ سے پہلے دمہ ہو یا ساکنہ سے پہلے کسرہ ہو تو انہیں بالترتیب الف مدیہ، واو مدیہ اور یا مدیہ کہتے ہیں، اور ان کی ادائیگی کے لیے 2 سیکنڈ کا وقت درکار ہوتا ہے، جیسے او، تی، نا۔ واو ساکنہ سے پہلے فتح ہو یا ساکنہ سے پہلے بھی فتح ہو تو ان کو بالترتیب واو لین اور یا لین کہتے ہیں، اور ان کی ادائیگی کے لیے 2 سیکنڈ کا وقت درکار ہوتا ہے، جیسے آؤ، ہائی، نا۔ حروف مد یا ان کے قائم مقام حرکات کے بعد اگر کوئی سبب آ جائے، یعنی حروف مد کی قائم مقام حرکات ہم آپ کو بتا چکے ہیں جو کہ اشباعیہ حرکات ہوتی ہیں، تو ان کے بعد اگر کوئی سبب آ جائے تو آواز مزید لمبی ہوتی ہے، اس کو مد زائد کہتے ہیں۔ اس کی علامتیں 2 طرح کی ہیں، مد صغیر جس کی ادائیگی کا وقت 3 سے 5 سیکنڈ ہے، مد کبیر جس کی ادائیگی کا وقت 4 سے 6 سیکنڈ ہے، اور ان کو ان 2 علامات سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ نوٹ: حرکات اشباعیہ اور حروف مد کی قائم مقام حرکات اشباعیہ اور حروف مد کی قائم مقام حرکات جو ہیں وہ حرکات اشباعیہ ہیں۔ لغت: مدہ کا مطلب ہوتا ہے لمبا کرنا، کھینچنا۔ لین کا مطلب ہوتا ہے نرمی۔ مد صغیر، مد صغیر کا مطلب ہوتا ہے مد کا مطلب تو لمبا کرنا ہے، صغیر کا مطلب ہے ادنا، چھوٹا، اور مد کبیر مد کا مطلب لمبا کرنا اور کبیر کا مطلب ہوتا ہے بڑا، بزرگ۔ تجوید: مدہ حروف کو کھینچ کر ادا کرنا۔ تجوید کی روح سے اگر مد کا جو اصول ہے، جو قواعد ہے وہ یہ کہ اس کو کھینچ کر ادا کرنا، اور لین کا مطلب ہے نرمی سے ادا کرنا۔ اب ہم پریکٹس کر لیتے ہیں، اور میں ایڈمن سے گزارش کروں گی کہ کسی کو مائک دیجیے تاکہ ہم پریکٹس کر لیں ان اصولوں کی۔ G6319. السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی تعوذ اور تسمیہ شروع کیجیے پلیز۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف خلاق، واو مدیہ، لذو یا مدیہ، شدید الف مدیہ، خالدن واو مدیہ، یومنون یا مدیہ، حمید الف مدیہ، اورقنا واو مدیہ، موسن یا مدیہ، قدیر فلہا یرجعون، شہید۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ، بہت اعلیٰ، ماشاء اللہ۔ جی ایڈمن کسی اور کو مائک دیجیے۔ G63262.
جی अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी प्लीज शुरू कीजिए ताउज़ के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खलक़ना तअमलूना हलीम अर्जिना यक्तुलूना अजीजुन। जी बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह आपने। थोड़ी सी कोशिश करें अगर आइन की आवाज आप थ्रोट के मिडिल वाले पार्ट से अगर निकालें, हालांकि दरमियानी हिस्से से अजीजुन ऐसे थोड़ी सी फ्लेक्सिबल होती है ना आइन की आवाज। अजीजुन अजीजुन अजीजुन। अजीजुन। जी जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा आपने अल्हम्दुलिल्लाह। आगे बढ़ते हैं जी। एडमिन किसी और को माइक दीजिए प्लीज। G6 3164. जी वालेकुम सलाम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم لو حوله दोबारा पढ़ेंगे ये सेकंड वाला वर्ड आप। لو लाउ मदलीन لو पढ़ा है। जी لو जी आगे। حوله لسوف الموت जी غدوا تولوا تروا طغوا أولى मैं चाहूंगी आप इस लाइन को एक दफा दोबारा पढ़ें। जी غدوا जी تولوا हम्म, अच्छा यहाँ पर तशदीद है, तो हम पिछला जो मुतहरिक हर्फ है उसको तशदीद के साथ जब जोड़ेंगे तो जरा मजबूती के साथ इसको जोड़ के फिर आप अदा करें। जी सॉरी जी जी मैंने तशदीद नहीं सही पढ़ी जी तवल्लऊ जी तरऊ इसको भी थोड़ा कोशिश करें कि रॉ को थोड़ा थिक पढ़ें। तरऊ जी माशाल्लाह तगऊ माशाल्लाह। औला थोड़ा सा और टाइम दें। औला अच्छा कोशिश करें कि इन दोनों को आप 2 सेकंड का प्रॉपर वक्त दें, इक्वली जी एक जैसा। औला जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी एडमिन प्लीज किसी और को माइक दीजिए प्लीज। G6 3286. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी प्लीज शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हैसु लैलतु फकैफा शहरैनी जी रॉ को थोड़ा सा थिक करके पढ़ें। शहरैनी जी माशाल्लाह। रअयता अगर थोड़ा सा आप होंठों को गोल करेंगे ना तो रॉ आपकी थिक खुद ही निकल आ जाएगी, इसकी अदायगी। फिर दोबारा इसको पढ़ें। रअयता जी अल्हम्दुलिल्लाह। अतैना बैतिया गुड। बैना फ़अयना फिर पढ़ें। फ़अयना जी गैरा। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बेहतरीन माशाल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह।
اب ہم سورہ ہا میم السجدہ پر قواعد کی پریکٹس کریں گے جو کہ ہم نے آج پڑھے ہیں اور جو پچھلی کلاسوں میں پڑھ چکے ہیں۔ آج ہم سورہ ہا میم السجدہ کی آیات 36 تا 39 کی پریکٹس کریں گے، اور آپ لوگ کی ٹیچرز آپ کے بریک آؤٹ روم میں انتظار کر رہی ہیں، تو اب ہم بریک آؤٹ روم کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ سب کا مین روم میں آنے کے لیے بہت شکریہ دوبارہ سے۔ ہماری اگلی کلاس انشاءاللہ روز سوموار 9 اکتوبر 2023 کو منعقد ہوگی۔ ہماری پوری ٹیم کو اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔